बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तस्तग़फ़िरुल मलाइकतु लिमन सल्ला अलन नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फ़ी किताबिन मा दामा इस्मुहु सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फ़ी ज़ालिकल किताब। फ़रिश्ते हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर किसी किताब में दरूद भेजने वाले के लिए उस वक़्त तक इस्तिग़फ़ार करते रहते हैं जब तक आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का नाम उस किताब में मौजूद है। अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम मन सल्ला अलैया फ़ी किताब लम तज़िलुल मलाइकतु तस्तग़फ़िरु लहु मा दामा इस्मी फ़ी ज़ालिकल किताब। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स मुझ पर किसी किताब में दरूद भेजता है तो फ़रिश्ते उसके लिए उस वक़्त तक बख्शिश की दुआ करते रहते हैं जब तक मेरा नाम उस किताब में मौजूद रहता है। क़ाला अबू अब्दुल्ला बिन मुंदा समेतु हमज़ा तब्ने मुहम्मद अल हाफ़िज़ यक़ूल कुन्तु अक्तुबुल हदीस फ़ला अक्तुबु वसल्लम बादा सल्लल्लाहु अलैहि फ़रअयतुन नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम फ़िल मनाम फ़क़ाल ली अमा तख्तिमु सलाता अलैया फ़ी किताबिका। हज़रत अबू अब्दुल्ला बिन मुंदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि मैंने हमज़ा बिन मुहम्मद हाफ़िज़ को कहते हुए सुना कि मैं हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम लिखा करता था, बस मैं सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के बाद सल्लल्लाहु अलैहि के बाद वसल्लम नहीं लिखता था। तो मैंने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को ख्वाब में देखा। आप अलैहिस्सलाम ने मुझे फरमाया कि तू अपनी किताब में मुझ पर मुकम्मल दरूद क्यों नहीं लिखता। नबी मुहम्मद बिन अबी सुलेमान अल-वराक़ क़ाल रअयतु अबी फ़िन्नौम फ़क़ुल्तु मा फ़अलल्लाहु बिका क़ाल ग़फ़र ली फ़क़ुल्तु बिमाज़ा क़ाल बिकिताबती अस्सलातु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी कुल्लि हदीसिन। हज़रत मुहम्मद बिन अबी सुलेमान अल-वराक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि मैंने अपने वालिद को ख्वाब में देखा तो मैंने कहा, ऐ मेरे बाप, अल्लाह ने आपके साथ क्या सलूक किया है? तो उन्होंने जवाब दिया, अल्लाह ने मुझे मुआफ़ फरमा दिया है। मैंने कहा कि ये बख्शिश अल्लाह ताला ने किस अमल की वजह से फरमाई? उन्होंने कहा, हर हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के नामी के साथ दरूद पाक लिखने की वजह से। अन इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम मन सल्ला अलैया फ़ी किताबिन लम तज़िलुस सला जारिया लहू मा दामा इस्मी फ़ी ज़ालिकल किताब। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स मुझ पर किसी किताब में दरूद भेजता है तो उसके लिए उस वक़्त तक बरकतें जारी रहेंगी जब तक मेरा नाम उस किताब में मौजूद रहेगा। अन सुफ़यान बिन अय्यना क़ाला कान अली अख़ुन मवाक़िन फ़िल हदीस फ़मात फ़रअयतु फ़िन्नौम फ़क़ुल्तु मा फ़अलल्लाहु बिका क़ाल ग़फ़र ली क़ुल्तु बिमाज़ा क़ाल कुन्तु अक्तुबुल हदीस फ़इज़ा जाअ ज़करा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कतबतु सल्लल्लाहु अलैहि इब्तग़ी बिज़ालिका सवाब फ़ग़फ़रल्लाहु ली बिज़ालिका। हज़रत सुफ़यान बिन अय्यना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान फरमाते हैं, एक शख्स हदीस में मेरा भाई बना हुआ था, वो वफ़ात पा गया। तो एक दफ़ा मैंने उसे ख्वाब में देखा और पूछा, अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारे साथ कैसा सलूक किया है? तो उसने कहा, अल्लाह ताला ने मुझे मुआफ़ फरमा दिया है। मैंने कहा, कैसे? उसने कहा कि
میں احادیث لکھا کرتا تھا۔ جب بھی حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام آتا تو میں اس کے ساتھ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لکھا کرتا تھا، اور اس ثواب کی خاطر اللہ تعالیٰ نے مجھے بخش دیا ہے۔ ان ابی سلیمان الحرانی قال لی رجل من جواری یقال له الفضل وکان کثیر الصوم والصلاۃ کنت اکتب الحدیث فلا اصلی علی النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اذ رأیت فی المنام فقال لی اذا کتبت او ذکرت لم لا تصلی علی ثم رأیت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مرۃ من الزمان فقال لی قد بلغنی صلاتک علی فاذا صلیت علی او ذکرت فقل صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ حضرت ابو سلیمان الحرانی رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ میرے ہمسایوں میں سے ایک شخص جس کو ابو الفضل کہا جاتا تھا، وہ بہت زیادہ نماز اور روزے کا پابند تھا۔ اس نے مجھے بتایا کہ میں احادیث لکھا کرتا تھا، لیکن میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود نہیں بھیجا کرتا تھا۔ پھر اچانک ایک دفعہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خواب میں دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے فرمایا کہ جب تو نے میرا نام لکھا یا یاد کیا تو نے مجھ پر درود کیوں نہیں بھیجا؟ پھر میں نے ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خواب میں دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے تمہارا درود پہنچ گیا ہے، بس جب بھی تم مجھ پر درود بھیجے یا میرا ذکر کرے تو صلی اللہ علیہ وسلم کہا کر۔ ان انس بن مالک قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اذا کان یوم القیامت جاء اصحاب الحدیث بایدیہم المحابر فیامر اللہ عز وجل جبرائیل ان یاتیہم فیسألہم من ہم فیاتیہم فیسألہم فیقولون نحن اصحاب الحدیث فیقول اللہ تعالی ادخلوا الجنۃ طوال ما کنتم تصلون علی النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب قیامت کا دن ہوگا تو حدیث لکھنے والے لوگ آئیں گے، درحالے کہ ان کے ہاتھوں میں دواتیں ہوں گی، پس اللہ عز و جل حضرت جبریل کو حکم دے گا کہ ان کے پاس جا کر ان سے پوچھیں کہ وہ کون ہے۔ پس جبریل امین علیہ السلام ان کے پاس جا کر ان سے پوچھیں گے کہ تم کون ہو؟ تو وہ کہیں گے کہ ہم کاتبین حدیث ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ان سے فرمائے گا کہ جنت میں اتنے عرصے کے لیے داخل ہو جاؤ جتنا عرصہ تم حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے رہے ہو۔ ان عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ انہ قالت الدعاء یحجب دون السماء حتی یصلی علی النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فاذا جاءت الصلاۃ علی النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رفع الدعاء فقال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من صلی علی فی کتاب لم تزل الملائکۃ یصلون علیہ ما دام اسمی فی ذلک الکتاب۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ دعا اس وقت تک آسمان کے نیچے حجاب میں رہتی ہے جب تک حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود نہیں بھیجا جاتا۔ پس جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجا جاتا ہے، دعا آسمان کی طرف بلند ہو جاتی ہے، اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص کسی کتاب میں مجھ پر درود لکھتا ہے تو ملائکہ اس کے لیے اس وقت تک دعا کرتے رہتے ہیں جب تک میرا نام اس کتاب میں موجود رہتا ہے۔ عن ابی بکر الصدیق قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من کتب عنی علماء وکتب معه صلاۃ علی لم یزل فی اجر ما قرأ ذلک الکتاب۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس شخص نے میرے متعلق کوئی علم کی بات لکھی اور اس علم میں جہاں میرا نام آیا اس کے ساتھ مجھ پر درود بھی لکھا تو اس وقت تک اس شخص کو اجر ملتا رہے گا جب تک وہ کتاب پڑھی جاتی رہے گی۔